अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। ख़बर ये है कि पाकिस्तान की दफ्तर ख़ारजा ने अफ़गानिस्तान के जो नाज़िमुल अमूर या जो एक्टिंग एम्बेसडर हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको शट अप कॉल दी है। स्टोरी है क्या, ये आपको बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि इन तमाम मौज़ूआत के हवाले से आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो जो अफ़गानिस्तान के चार्ज डी अफेयर या नाज़िमुल अमूर हैं पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर, उन्होंने हाल ही में एक मीडिया इंटरव्यू में पाकिस्तान की हुकूमत को रिगार्डिंग कलदम तरीके तालिबान पाकिस्तान ये सजेशन दी कि वो उनके साथ मुज़ाकरात करें और इस मसले को डायलॉग के ज़रिए हल करें। और साथ ही एज़ यूजुअल जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत का मौक़िफ़ रहा है कि TTP जो है वो अफ़गानिस्तान से ऑपरेट नहीं कर रही, और ना ही जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है वो अपनी सरज़मीन इस्तेमाल होने की इजाज़त देती है किसी भी दहशत गर्द ग्रोह को। लेकिन जो की उनका पॉइंट था उसमें उन्होंने यही जिक्र किया कि वो पाकिस्तान को चाहिए कि इस मसले का कोई सियासी हल निकालें और TTP के साथ मुज़ाकरात करें। अब इसके हवाले से अब जो पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल सामने आया है, मैं क्यों कह रहा हूँ कि वो एक शट अप कॉल दी है, एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान की तरफ से आया है, और लिटरली उन्होंने कहा है कि आप जो अपने मशवरे हैं अफ़गान तालिबान के जो नुमाइंदे हैं पाकिस्तान के अंदर, वो अपने पास रखें। कहा क्या है, जो दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान है उन्होंने ये कहा है कि हम किसी भी तरह की इस तरह की जो एडवाइस है, जो मशवरा है कि पाकिस्तान TTP के साथ मुज़ाकरात करे, उसको सिरे से यकसर मुस्तरद करते हैं। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान ने कहा कि माजी में हमने कई मौक़ों के ऊपर इसके हवाले से बातचीत की है, और माजी में हमने बातचीत की है, और पास्ट में भी हम ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान को सिरे से कोई दिलचस्पी नहीं है दहशतगर्द ग्रोह के साथ बातचीत करने के लिए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ऐसा दहशतगर्द ग्रोह जिसके हाथों पर मासूम पाकिस्तानी शहरियों का, सिक्योरिटी फोर्सेस का खून है, उनके साथ मुज़ाकरात करना उनके लवाहिकीन के साथ, उनकी जानों के साथ एक आप कह सकते हैं कि उसकी तौहीन है। तो इसलिए उन्होंने फिर ये मशवरा भी दिया, बल्कि एक काउंटर आप कह लें कि एडवाइस भी दिया अफ़गान तालिबान की हुकूमत को कि वो इस तरह की जो एडवाइस है वो पाकिस्तान को देने से गुरेज करें। जो इम्पोर्टेंट बात की बजाय इसके कि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान की तरफ से जो एडवाइस आई है उस पर अमल दरामद करे, दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान ने कहा कि हमारा ये ख़्याल है, हमारा ये मानना है कि अफ़गानिस्तान की जो अथॉरिटीज़ हैं उनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि उनकी सरज़मीन के ऊपर जो दहशतगर्द वहाँ पर मौजूद हैं और प्राइमरीली TTP वहाँ से ऑपरेट कर रही है, उनके ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर कार्रवाई करें। और इसके हवाले से पाकिस्तान ने मुतअद्दिद बार जो कंक्रीट या एक बड़े सॉलिड किस्म के जो सबूत हैं वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत को फ़राहम किए हैं कि कैसे जो कलदम तरीके तालिबान पाकिस्तान या उससे जुड़े जो दूसरे ग्रोह हैं वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से ऑपरेट हो रहे हैं। फिर दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान से ये भी सवाल हुआ था कि जो अफ़गान तालिबान के नाज़िमुल अमूर हैं उन्होंने ज़िक्र किया था कि जब पाकिस्तान के जो कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करने के हवाले से तालिबान के जो अमीर हैं हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा, उन्होंने कुछ माह पहले एक फ़तवा भी जारी किया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वो जो भी अफ़गान शहरी हैं वो अपने पड़ोसी मुल्कों के ख़िलाफ़ किसी भी तरह की दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ ना करें। लेकिन उसमें उन्होंने एक्सप्लिसिटली वो जो डिक्री है वो TTP के लिए इशू नहीं की थी, तो उसके हवाले से वो ये क्या कहते हैं। तो उस पर दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान ने कहा कि जो इस तरह के फ़तवे हैं उनका ये ख़्याल है, पाकिस्तान का ये ख़्याल है कि वो तमाम जो इंडिविजुअल्स हैं, जो ग्रुप्स हैं, जो इस वक्त एक अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के पर मौजूद हैं और वहाँ पर उन्होंने पनाह ले रखी है, तो उन पर भी वो जो फ़तवा है लागू होना चाहिए, या जो अफ़गान तालिबान की लीडरशिप है उनको पाबंद करना चाहिए। इन अदर वर्ड्स पाकिस्तान ये कह रहा है कि जो TTP के लोग अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर बैठे हुए हैं तो उनके लिए एक्सप्लिसिटली अफ़गान तालिबान के जो अमीर हैं हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा, उनको ये जो फ़तवा है वो जारी करना चाहिए। और फिर साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो ये पाकिस्तान का मुतालबा है कि अफ़गान तालिबान भरपूर कार्रवाई करे दहशतगर्द ग्रोहों के ख़िलाफ़ जो जिन्होंने पनाह ले रखी है, ये सिर्फ़ पाकिस्तान का मुतालबा नहीं है बल्कि जो बाकी ख़ित्ते के ममालिक हैं उन्होंने हवाला दिया। जो मॉस्को फॉर्मेट के तहत जो अफ़गानिस्तान के इमीडिएट नेबर्स हैं और बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी भी जो हाल ही में मुलाकात हुई थी रूस के अंदर,
وہاں پر بھی اس مطالبے کو دہرایا گیا تھا کہ جو افغان طالبان ہیں وہ ان تمام دہشت گرد گروہوں کے خلاف مؤثر کارروائی کریں۔ تو یہ کلیئرلی شو کرتا ہے کہ جو پاکستان کا ایک موقف ہے گزشتہ کئی ماہ سے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ جو افغان طالبان ہیں وہ کارروائی نہیں کرنا چاہتے ٹی ٹی پی کے خلاف، وہ ماضی کی طرح پاکستان کو آفر کرتے ہیں کہ ہم آپ کی ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرواتے ہیں، میڈیشن کرواتے ہیں، لیکن پاکستان کا جو ماضی کا تجربہ رہا ہے جس کے نتیجے میں جو ہم نے مذاکرات کیے، ان کے لوگوں کو چھوڑا، کئی لوگوں کو پاکستان واپس آنے دیا، وہی لوگ ری گروپ ہوئے اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اب خطرہ بن گئے۔ ایون کہ آج ہی جو رپورٹ آئی ہے اکتوبر میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، تو اس سال میں یہ دوسرا سب سے ڈیڈلیسٹ منتھ رہا ہے جس میں درجنوں دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، کوئی اراؤنڈ 200 کے قریب۔ اس میں آف کورس دہشت گرد بھی شامل ہیں جو مختلف واقعات میں وہ مارے گئے ہیں۔ تو پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ تو ایسی صورت میں پاکستان کی ایک واضح پالیسی ہے کہ ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات نہیں کریں گے، لیکن افغان طالبان اپنی بات پر بضد ہیں، لیکن وہ جو مرضی کہتے رہیں، لیکن پاکستان جو ہے وہ ان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں۔ دوسرا اس سے جڑا جو ایک اور ایشو ہے، یو این کے ایک اسپیشل نمائندے ہیں، رپورٹیر ہیں رچرڈ بینٹ، افغانستان کے حوالے سے ان کی ایک تازہ رپورٹ منظر عام پر آئی ہے، اور اس رپورٹ کے اندر انسانی حقوق کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک زبردست چارج شیٹ جو ہے انہوں نے جاری کی ہے افغان طالبان حکومت کے خلاف، وہ خواتین کے حقوق ہوں، وہ عام لوگوں کے وہاں پر حقوق ہوں، اس کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت جو افغانستان کے اندر حالات ہیں وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بدترین ہوتے جا رہے ہیں۔ اور یہ ایک ایسے موقع کے اوپر رپورٹ آئی ہے جہاں پر کل بھی یہ خبر آئی تھی کہ کم از کم جو افغانستان کا ننگرہار کا صوبہ ہے اس میں 5 جو انڈیویجولز ہیں، اس میں ایک خاتون بھی شامل تھی، ان کو ناجائز تعلقات کے جرم میں اور اس کے علاوہ گھر سے بھاگ جانے کے جرم میں 39 کروڑوں کی سزا دی گئی ہے وہاں پر جو ان کی عدالتیں ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی جو رچرڈ بینٹ کی یہ رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں درجنوں ایسے واقعات کا ذکر کیا گیا ہے کہ کیسے وہاں پر جو انفرادی جو آزادیاں ہیں ان کو سلب لگائی جا رہی ہے، ان پر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ جو افغان طالبان کی جو حکومت ہے وہ زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ روتھ لیس ہوتی جا رہی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں انہوں نے بین الاقوامی برادری پر زور دیا ہے کہ ایک کلیکٹیو ایفرٹس کی ضرورت ہے ٹو میک شور کہ افغان طالبان کی جو حکومت ہے وہ اس طریقے سے ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہ کرے۔ اب جو رچرڈ بینٹ ہیں یہ پہلے بھی اس طرح کی بڑی ہارڈ ہٹنگ رپورٹ جاری کرتے رہے ہیں افغان طالبان حکومت کے خلاف، اور اسی وجہ سے جو افغان طالبان کی حکومت ہے انہوں نے ان کے افغانستان آنے کے اوپر پابندی عائد کر دی تھی اور ان کو بین کر دیا تھا، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ جو رچرڈ بینٹ ہیں ان کی جو رپورٹس ہیں اس کے اندر ایک بائس ہے، ایک ان کا پولیٹیکل ایجنڈا ہے، اور اس پولیٹیکل ایجنڈے کے تحت وہ اس طرح کی رپورٹ جاری کرتے ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ جو افغان طالبان کا موقف ہے کہ اس وقت افغانستان میں پوری طرح سے امن ہے، ہر شخص کو آزادی ہے کہ وہ آزادی کے ساتھ جو ان کے بقول ان کی انٹرپریٹیشن ہے اسلامی شریعہ کے مطابق جو اپنی زندگی گزر بسر کرنے کا بالکل اختیار حاصل ہے۔ جو افغان طالبان کے سپریم لیڈر ہیں وہ پہلے بھی کئی مواقعوں کے اوپر جو انہوں نے خطاب کیے واضح کر چکے ہیں کہ جہاں تک اسلامی تعلیمات کی بات ہے، جو اسلامک پرنسپلز کی بات ہے، وہ دنیا کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنے کی خاطر اس کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ حالانکہ آف کورس ایون مسلم کنٹریز کا یہ موقف ہے، کئی جو بڑے جید علماء ہیں وہ بھی جو ایک انٹرپریٹیشن ہے جو افغان طالبان اسلام کی کرتے ہیں اس سے اتفاق نہیں کرتے، بٹ افغان طالبان اپنے موقف میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ریجڈ ہیں، اس پر وہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے، اور یہی بنیادی وجہ ہے کہ 3 سال سے زیادہ عرصہ ہونے کے باوجود آج تک کسی بھی ایک ملک نے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا، اور جو حالات نظر آ رہے ہیں مستقبل میں اس کا امکان بھی نہیں ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔